डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। हम पॉलिटिकल साइंस क्लास 10th में चैप्टर 4 जेंडर, रिलीजन एंड कास्ट पढ़ रहे हैं। लास्ट वीडियो में हमने रिलीजन एंड पॉलिटिक्स डिस्कस किया। उसमें हमने ये डिस्कस किया कि कंट्री में डिफरेंट रिलीजन्स होते हैं और उनके बीच में डिफरेंसेस भी होते हैं। अब ये पॉलिटिकल लीडर्स पे डिपेंड करता है कि वो इन डिफरेंसेस को कैसे हैंडल या कैसे अडॉप्ट करते हैं, यानी रिलीजन को ये लोग पॉलिटिक्स में कैसे यूज़ करते हैं। क्या ये रिलीजन का यूज़ सोसाइटी की बेटरमेंट के लिए करते हैं या फिर ये रिलीजन को मिस इंटरप्रेट करके सोसाइटी को डिवाइड करते हैं। ये हमने लास्ट वीडियो में पढ़ा। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है कम्युनलिज्म। ये हम आज डिस्कस करेंगे। सो व्हाट इज कम्युनलिज्म? इट इज एन आइडियोलॉजी विच ट्राइज टू एनकरेज रिलीजियस व्यूज ऑफ वन रिलीजन among people and which are totally against the religious views of other religious groups. Or we can say it is a situation when a particular community tries to promote its own interests at the cost of other communities. यानी कम्युनलिज्म एक ऐसी आइडियोलॉजी या सिचुएशन होती है जहां एक कम्युनिटी या फिर एक रिलीजन को सुपीरियर समझा जाता है और दूसरे रिलीजन या दूसरी कम्युनिटी को वीक या इन्फीरियर तस्वर किया जाता है। यानी एक पर्टिकुलर कम्युनिटी अपने इंटरेस्ट्स को प्रमोट करती है एट द कास्ट ऑफ अदर कम्युनिटी। इन शॉर्ट वी कैन से communalism is to encourage the teaching of one religion by undermining the teaching or ideology of other religion. State power is used to establish domination of one religious group over the rest. जब एक रिलीजियस ग्रुप दूसरे रिलीजियस ग्रुप को अपने इंटरेस्ट्स के लिए डोमिनेट करता है, यानी बाय फोर्स दूसरे रिलीजियस ग्रुप के ऊपर डोमिनेंस एस्टेब्लिश करने की कोशिश करता है, जिसमें उनको स्टेट गवर्नमेंट की भी सपोर्ट होती है, तो वहाँ क्या होता है, वहाँ प्रॉब्लम्स क्रिएट होने की चांसेस ज़्यादा होती हैं। जब एक रिलीजन के लोगों को ज़्यादा इम्पोर्टेंस दी जाती है और दूसरे रिलीजियस ग्रुप को कम इम्पोर्टेंस दी जाएगी, यानी एक रिलीजियस ग्रुप किसी पर्टिकुलर कम्युनिटी का अपने आप को दूसरे रिलीजियस ग्रुप से सुपीरियर समझेगा, यानी अपने इंटरेस्ट्स ज़बरदस्ती बाय फोर्स दूसरे रिलीजियस ग्रुप पे इम्प्लीमेंट करने की कोशिश करेगा और उसमें उस कम्युनिटी को वहाँ के पॉलिटिकल लीडर्स या गवर्नमेंट का सपोर्ट भी हो, तो उससे कम्युनल पॉलिटिक्स कहा जाता है, जो किसी भी कंट्री के लिए ठीक नहीं होता है। अगर आपको याद होगा चैप्टर 1 में हमने केस स्टडी ऑफ श्रीलंका पढ़ा कि किस तरह से श्रीलंका ने रिलीजन के बेसिस पे एक कम्युनिटी को सपोर्ट किया। किस को? सिन्हाला कम्युनिटी को। खाली बुद्धिज्म रिलीजन को फैलाने की कोशिश की गई और बाकी सब रिलीजन्स को इग्नोर किया गया, यानी एक ही कम्युनिटी को रिलीजन के बेसिस में प्रेफरेंस दी गई और गवर्नमेंट ने भी उसी एक कम्युनिटी की सपोर्ट की। तो आपने देखा कि कंट्री का क्या हाल हुआ, कन्फ्लिक्ट्स हुए, वायलेंस हुआ और सिविल वार भी स्टार्ट हुई, जिसमें कंट्री को बहुत नुकसान उठाना पड़ा। किसी भी कंट्री के लिए ये इम्पॉर्टेंट है कि उस कंट्री में जितने रिलीजन के लोग रहते हों सबको रेस्पेक्ट दी जानी चाहिए, क्यों न वो उस कंट्री में माइनॉरिटी में ही हो। यानी ये गवर्नमेंट की रेस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि वो कंट्री में रहने वाले हर एक रिलीजियस ग्रुप या हर एक कम्युनिटी को प्रोटेक्ट करे, यानी कम्युनल पॉलिटिक्स किसी भी सूरत में नहीं होनी चाहिए। ये कंट्री के लिए बहुत नुकसानदेह हो सकती है।
So what is communal politics? Communal politics means when one religion shows superiority as compared to other religion in politics. یعنی جب ایک ریلیجن کو سپیریورٹی کسی کنٹری میں دی جائے یا سپیریئر مانا جائے اور دوسرے ریلیجن کو انفیریئر یا ویک مانا جائے، یعنی دوسرے ریلیجن کے انٹرسٹس اور ڈیمانڈس کو کیا کیا جائے، اگنور کیا جائے، تو وہاں کیا ہوتا ہے، وہاں پرابلمز کریٹ ہوتی ہے. یعنی ایک ریلیجیس گروپ پولیٹکس میں دوسرے ریلیجیس گروپ کے اوپر اپنی سپیریارٹی دکھاتا ہے، اس کو ڈومینیٹ کرنے کی کوشش کرتا ہے. کسی بھی کنٹری کو تبھی سیکولر کنٹری مانا جائے گا جب گراؤنڈ لیول پہ وہاں سیکولرزم امپلیمنٹ ہو، لیکن آج اس کے اپوزٹ ہی دیکھا جاتا ہے. آن پیپر تو سب اپنے آپ کو سیکولر مانتے ہیں، لیکن آن گراؤنڈ کیا سچویشن ہے اس سے ہم سب واقف ہیں. Secular means when any person does not have belief in any particular religion and has neutral views on religion. Use of religion in politics. پرابلمز تب اور زیادہ بڑھ جاتی ہیں جب ریلیجن کو پولیٹکس میں اٹھایا جائے، یعنی کہ ریلیجن کو مس انٹرپریٹ کیا جائے یا اس کا غلط یوز کیا جائے، تب یہ سوسائٹی کے لیے کیا نقصان دہ ثابت ہو سکتا ہے. اب اگر ریلیجن کو پولیٹکس میں صحیح یوز کیا جائے، یعنی ریلیجن کے مارل ویلیوز پولیٹکس میں یوز کیے جائیں، یعنی ریلیجیس ویلیوز کو پولیٹکس میں استعمال کیے جائیں، تب یہ سوسائٹی یا کنٹری کے لیے فروٹفل ثابت ہو سکتا ہے، تب یہ نقصان دہ ثابت نہیں ہو سکتا ہے. مگر زیادہ تر کیا دیکھا جاتا ہے کہ سوسائٹی کی بیٹرمنٹ کے اگینسٹ ریلیجن کو پولیٹکس میں یوز کیا جاتا ہے، یعنی سوسائٹی کو ڈویژن کرنے کے لیے، نفرت پھیلانے کے لیے زیادہ تر پولیٹیکل لیڈرز اس کا یوز کرتے ہیں. پولیٹیکل لیڈرز ریلیجن کا مس انٹرپریٹیشن کر کے لوگوں کو آپس میں لڑواتے ہیں اپنے ووٹ بینک کو ریٹین کرنے کے لیے. یہ لوگ کسی بھی حد تک جاتے ہیں جو کہ نہیں ہونا چاہیے. ریلیجن کسی بھی جگہ غلط نہیں ہوتا ہے، لیکن اس کو غلط طریقے سے یوز کیا جاتا ہے. ان communal politics is very common in countries like India where a number of religious groups are there. Communal politics is very common in countries like India کیونکہ یہاں پہ بہت سارے ریلیجیس گروپس ہوتے ہیں. Different political leaders try to take advantage of religious diversity and create tension among different religions which lead to communal riots. یہاں کمیونل پولیٹکس بہت زیادہ ہوتی ہے. کہیں کہیں کیا ہوتا ہے، کہیں کہیں پہ تو رائٹس کرا کے ووٹ حاصل کیے جاتے ہیں. یہ تھا ہمارا آج کا ٹاپک کمیونلزم. نیکسٹ ویڈیو میں ہم اس کے فارمز پڑھیں گے. تھینکس.